ओके जी, अस्सलाम वालेकुम। और कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे से होंगे। जी, आज की जो हमारी ट्रेनिंग है वो बेसिकली इस बारे में है कि इस बिज़नेस को स्टार्ट कैसे किया जाए। और हम सब लोग जानते हैं किसी भी चीज़ को जब हम शुरू करते हैं और पहली दफ़ा करते हैं और उस चीज़ के बारे में हम लोग ये सोच रहे होते हैं कि ये चीज़ हमने पहले कभी नहीं की। देखिए, आप में से किसी ने भी ओरिफ्लेम पहले कभी नहीं किया, मैंने भी पहले कभी नहीं किया था। हमारे पास अपनी ज़िंदगी के बहुत से तजुर्बात होंगे, बहुत सी डिग्रियाँ होंगी, मगर हमने ओरिफ्लेम कभी नहीं किया। और हमें जब ओरिफ्लेम की एक स्लाइड है जिसके अंदर ये कहते हैं कि ये एक यूनिक बिज़नेस है। यूनिक वो चीज़ होती है जो मुनफ़रिद होती है, जो हर कोई नहीं कर पाता। जब ये सारी बातें हम कर रहे होते हैं, तो अब प्रॉब्लम क्या आता है, जो भी कोई यूनिक चीज़ आपके पास आती है, तो उस यूनिक चीज़ को सीखना पड़ता है। प्रॉब्लम ये है, आप कोई घर में इलेक्ट्रॉनिक की चीज़ लेकर आते हैं, ठीक है? आप लोग सब पढ़े-लिखे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बाशऊर हैं, सब कुछ हैं, मगर आप उसका मैनुअल पढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि आपने उसको ऑपरेट करना है। आप फ़ोन लेकर आते हैं, उसके फीचर्स देखते हैं। हम बहुत सी नई ऐप्स को जब यूज़ करना शुरू करते हैं, तो हम गूगल पे जाकर उसकी इंस्ट्रक्शंस देख रहे होते हैं, अच्छा ऐसे कैसे करना है। मुझे याद है जब मैंने नया-नया लाइव सेशंस और ज़ूम स्टार्ट किया था, तो मैंने यूट्यूब पे बड़ी वीडियोज़ देखी थी कि कैसे इसको लाइव स्ट्रीम करना है, कैसे चीज़ें करनी है। जब हम कोई भी चीज़ नई सीखते हैं, कोई नई आप गाड़ी लेते हैं जो ऑटोमैटिक है और आप पहले मैनुअल चला रहे हैं, मैंने पहले भी आपको बताया है, तो आप उसको सीख रहे होते हैं। आप कोई भी चीज़ लाइफ के अंदर करते हैं, हमने जैसे अपने बच्चों को एबीसीडी पढ़ाई है और खुद जो पढ़ी है वो बहुत बड़ा डिफरेंस था। तो हमने खुद सीखी और फिर उनको एम्फसाइज़ किया कि जी ऐसे करना है। तो किसी भी बिज़नेस को स्टार्ट करने का एक ख़ास तरीक़ेकार है और एक ऐसा बिज़नेस जिसके बारे में हम ये कहते हैं आप अपना फ्यूचर बना सकते हैं, बिल्ड कर सकते हैं। याद रखना, बिल्ड करना एक बनाने का अमल होता है ना। बिल्ड एक चीज बिल्ड आप कर रहे हैं। बिल्ड इज नॉट लाइक कि आपने कुछ हवा में कर दिया। हर बच्चे का, जब हमारे बच्चे पैदा होते हैं, उनका एक एक दिन, एक एक साल, एक एक महीना, फिर इस तरह 10 साल, 20 साल हम उनको बिल्ड अप कर रहे होते हैं। उनको मॉरली, उनको स्पिरिचुअली, उनको फिजिकली, उनको मेंटली, हर तरह से हम सपोर्ट कर रहे होते हैं, फाइनेंशियली, कि वो बिल्ड अप करें। तो जब आप किसी भी चीज को बिल्ड अप करते हैं ना, बुर्ज खलीफा इतनी बड़ी बिल्डिंग है, आपका ख्याल है रातों रात बनी? और जितनी ऊंचाई पर है, आपको पता है उसकी बुनियाद उतनी ही गहराई में भी है ताकि वो मजबूत बिल्डिंग रहे, गिरे नहीं। वो डीपली उसको डिग भी किया गया, नीचे भी बहुत डीप है। हर चीज को जब हम बिल्ड करते हैं, दूसरी बात ये है उसको बिल्ड करने में टाइम लगता है। रातों रात उसकी शक्ल आपको मिल नहीं जाती है। तो एक चीज, किसी भी चीज का रिजल्ट लेने के लिए सब्र एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज का नाम है। अच्छा, अब होता क्या है एक्चुअली? होता कुछ इस तरह से है कि हम लोग बहुत कैजुअल हैं। मैं इंसानों की बात कर रही हूँ और हमारे जो कैजुअल रवैये हैं ना, वो हमें बड़ा मारते हैं। हम बेसिकली अपना सीरियसनेस ही नहीं है हम में, लेट्स बी ऑनेस्ट। हम सीरियस ही नहीं है। और जब मैं बात करती हूँ नेटवर्क मार्केटिंग की, नेटवर्क मार्केटिंग एक टोटली डिफरेंट कॉन्सेप्ट है ना। मैंने जिस तरह कल आपको बताया, बहुत से लोग तो इसके बारे में जानते नहीं है। मुझे भी कैसे पता चला, मैं इसका पार्ट बनी तो पता चला, वरना लोग जानते नहीं है नेटवर्क मार्केटिंग किस बला का नाम है। तो जब हम सीरियस ही मुझे नहीं अपने फ्यूचर को बिल्ड करने के लिए, तो हम कैसे कामयाब हो सकते हैं उस चीज को लेकर जिसके लिए आप सीरियस नहीं हैं? लाइफ इज सीरियस, ठीक है? डोंट बी सीरियस इन लाइफ बट टेक लाइफ सीरियसली। देखें, ये दो बातें हैं जो अक्सर अक्लमंद लोग कहते हैं कि डोंट बी सीरियस इन लाइफ बट टेक लाइफ सीरियसली। ये वन लाइफ वन चांस है, आपके पास दोबारा ये लाइफ नहीं आनी है। आपने जो कुछ करना है वो इसी लाइफ के अंदर करना है। आप इसको जाया करें या इसको यूटिलाइज करें। फ्यूचर हर इंसान का सीरियस है। देखें, हमारे फ्यूचर में मजे की बात यह है, अकेले हम नहीं हैं, हमारे साथ हमारे बहुत से प्यारे जुड़े हुए हैं। हम ऐसा क्यों नहीं कर लेते यार, हमें अगर कोई चीज नहीं पसंद है, हम मुंह उठा के निकल जाए, हमने नहीं करनी, जिसने करना है कर। हम ऐसे एटीट्यूड नहीं रख सकते, बिकॉज हमारे साथ बहुत से लोग जुड़े हुए हैं और यही लोग हमारी सोसाइटी में हमारे प्यारे, हमारे फैमिली मेंबर्स हैं। हम कोई रिबेलियस सी चीज, एक अनोखी चीज नहीं कर सकते। तो हमारा फ्यूचर एसोसिएटेड है हमारे बच्चों के साथ, हमारे
ہمارے پیاروں کے ساتھ. فرض کریں آپ کے اپنے ہسبینڈ سے نہیں بنتی, کہ اگزامپل دے رہی ہوں, آپ کس کے منہ کو نہیں چھوڑتے اس کو؟ اپنے بچوں کی وجہ سے. آپ نہیں لڑتے, آپ زیادہ کوئی ایسی بات گھر میں بدمزگی نہیں پیدا کرتے, یار بچے ہیں برا لگتا ہے خود, کیونکہ ہم سب کا فیوچر ہمارے بچے ہیں. دیکھیں زندگی کے اندر میں اگر بات کروں تو میں یہاں پر اوری فلیم کے اندر گرو کرنے آئی, ٹھیک ہے, اور ہر انسان اپنی ڈومین میں رہتا ہوا پازیٹیولی گرو کرنا چاہتا ہے, چاہے وہ کوئی بھی اس کی کوئی کام کرتا ہو, کچھ بھی کرتا ہو. ہم اس دنیا میں کچھ بڑا کرنے آئے ہیں, ہم اشرف المخلوقات ہیں, ہم صرف کھانے پینے سونے گوسپ کرنے ٹی وی دیکھنے انٹرنیٹ کرنے نہیں آئے ہیں. آپ کے جو اپنے ماحول کے اندر, آپ جس بھی زاویے کے اندر رہتے ہیں, جس گھر کے اندر رہتے ہیں, ہر انسان کے پاس ایک کیپیسٹی ہوتی ہے اس چیز کو بہتر کرنے کے لیے. پچھلے دنوں میں ایک صاحب کی ویڈیو دیکھ رہی تھی یوٹیوب پر, اور میں اتنی امیز ہوئی. وہ صاحب ایک کھلی بہت ہی گاؤں کے وہ آدمی ہیں, اور بالکل سادہ سے, اور وہ ہم لوگ یہ کہتے ہیں جب تک ہمارے پاس رنگ لائٹ نہیں ہوگی, جب تک انٹرنیٹ نہیں ہوگا, جب تک لیپ ٹاپ نہیں ہوگا, جب تک یہ نہیں ہوگا, پتہ نہیں ہمارے کتنے بہانے ہیں. وہ صاحب کے پاس صرف چادریں, پلین چادریں, بلیک بلو وائٹ گرین, وہ اس طرح چادروں کا بیک ڈراپ اپنا بناتا ہے, چادریں پیچھے لگائی ہوتی ہیں جو بھی کوئی اس کا سسٹم ہے, اور آگے وہ اپنا فون رکھ کر ایک کرسی پہ بیٹھا ہوتا ہے. اس کا بیک ڈراپ میں صرف وہ کلر ایک وائٹ بلو گرین نظر آ رہا ہوتا ہے. اینڈ دیٹ از سو سرپرائزنگ کہ لوگوں کے پاس اتنے ایشوز ہوتے ہیں, نہیں یار ایسے نہیں کرنا, ہمارا پہلے ویو بن جائے, ایسا ہو جائے, کچھ بھی نہیں. وین یو وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ, آپ وہ چیز کر لیتے ہیں. دیکھیے کووڈ آیا, آپ اور میں ہم سب لوگ جانتے ہیں کووڈ آیا, اور کووڈ نے سب کی لائفز کو بہت حد تک ہٹ کیا. مگر اسی ٹائم کے اندر کچھ لوگوں نے اپنی زندگیاں بدل لی, ان کے فیوچر بدل گئے, ان کی پوری سوچنے کی صلاحیتیں, ان کے انداز بدل گئے, کیونکہ یہ بیسٹ ٹائم تھا بہت سے لوگوں کے لیے, اور یہی ورسٹ ٹائم تھا بہت سے لوگوں کے لیے جو ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ گئے, حالات ٹھیک ہوں گے تو ٹھیک ہوگا. دیکھیں انسان کے اندر اللہ نے بہت صلاحیتیں رکھی ہیں, جس میں سے ایک بڑی صلاحیت یہ ہے وقت کے ساتھ بدلو اور سیکھو. ان لرن کرنا چیزوں کو ایک بہت بڑی کوالٹی. اگر آپ نے اور میں نے اپنی زندگی میں کوئی غلط پریکٹس لرن کر لی ہے, اس کو بھولیں, اس کو ان لرن کریں اور نئی چیزوں کو لرن کریں. تو ہر وہ شخص جو اپنے آپ کو وقت کے ساتھ سانچے کے حساب سے بدلتا جاتا ہے, نئی نئی چیزوں کو اڈیپٹ کرتا ہے. دیکھیں یہ اچھا نہیں ہے کہ آپ کے بچے آپ کو کہ اماں آپ تو بیٹھ جائیں سائڈ پر ہو کر, آپ کو تو کچھ نہیں آتا, ٹھیک ہے, اور رہنے دیں آپ نہیں کر سکتی. اس سے بہتر کیوں نہیں ہے کہ آپ روز تھوڑا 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 اپنے ڈبے میں ڈالیں اور لرن کرنا شروع کریں بیسٹ پریکٹسز, اچھی سے اچھی چیزیں جو آپ کو لائف میں کامیاب کریں. تو یہ کچھ لوگوں کے لیے بیسٹ آف دا ٹائم تھا. یہ کون سے لوگ تھے جنہوں نے نئی نئی چیزوں کو اڈیپٹ کیا, نئی نئی چیزیں سیکھی, اور ورسٹ آف دا ٹائم تھا ان کے لیے جو ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ گئے, امیوں کو دیکھتے رہے, لڑتے رہے, قسمت کو کوستے رہے, پاکستان کو, عمران خان کو, اس کو. کم آن, وی آر ہیومنز. ہمیں دیکھیں سب سے بڑا رسک, میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا, یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ, سب سے بڑا رسک زندگی میں یہ ہے کہ آپ رسک ہی نہ لیں. یہ سب سے بڑا رسک ہے. لے لیں کیا ہو جائے گا, زندگی میں اتنے رسک لیے, مگر یہ رسک لینے کی عادت صرف امیر دماغ کے لوگوں کے اندر ہوتی ہے, ہر دماغ کے اندر نہیں ہوتی. لوگ ڈرتے ہی رہ جاتے ہیں, چھوڑو رہنے دو, فراڈ نہ ہو جائے, فلانا نہ ہو جائے نا. آپ کو اگر میں لاسٹ منتھ کی بات کروں, لوگوں نے کامیابیوں کے جھنڈے گاڑے. بہت سے لوگ صرف کمپلینس کرتے ہیں, لوگ آرڈر نہیں دیتے, فلانا نہیں دیتے. کل کی جو ٹریننگ ہوگی نا, جو کل کے دن میں میں نے دینی ہے, دیٹ ول بی اے ویری ویری گڈ ٹریننگ فار یو گائز. اور آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہم لوگوں کو انوائٹ کیسے کرتے ہیں, اور کبھی بھی میں نے انویٹیشن پر ایسی کوئی ٹریننگ کبھی پہلے خود بھی نہیں دی ہے. آپ انویٹیشن کے اندر کس طرح کی غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں, لوگ کس کس طرح کے ہیں, اور آپ کو آئیڈینٹیفائی میں کل کروں گی کہ آپ کس موڈ کے لوگ ہیں, اور آپ کو 3 کیٹیگریز میں بتاؤں گی, اور آپ اپنے آپ کو رکھ کے دیکھیے گا آپ کس کیٹیگری کے ہیں, ٹھیک ہے. سو کہنے کا یہ ہے کہ زندگی از آل اباؤٹ اسٹرگل. ان لوگوں کو دیکھیے جو ایک ایک سانس کو لڑ رہے ہیں, جن کے پاس اپرچونٹیز نہیں ہیں, جن تک کوئی پہنچ نہیں پاتا. آپ خوش قسمت لوگ ہیں کہ آپ تک ایک اپرچونٹی ایٹ لیسٹ آئی ہوئی ہے, جس کا نام اوری فلیم.
आईसीयू में चले जाएं, मैंने ये भी बड़ी दफा आपको बताया, वेंटिलेटर पे मौजूद पेशेंट्स को देख लीजिए। सीरियसनेस, अगर आपको मैं बताऊं सीरियसनेस क्या होती है, तो जो, क्योंकि हम सीरियस लोग नहीं है, हम सीरियस नेशन नहीं है, हमें लगता है हमने 30-40 क्रॉस कर दिया, बच्चे हो गए, दफा कराओ, अब क्या है लाइफ को सीरियस लेना, अब तो मैं बूढ़ी हो गई। तो यकीन कीजिए ऐसा हरगिज नहीं है। आप बाहर के मुल्कों में जाएं, चाइना, जापान में, वहां आप लोगों को जाकर देखिए, बुजुर्ग बुजुर्ग लोग भी काम कर रहे हैं, और जब तक वो काम करते हैं वो कामयाब भी हैं। आपने आईसीयू के अंदर वेंटिलेटर पे लोगों को देखें, पेशेंट्स को, 6 डॉक्टर, 8 नर्स ने, माइनर से माइनर चीजों को भी ऑब्जर्व किया जाता है। दुनिया जहान की मशीनें लगी हुई है, पूरा सिस्टम है। 20 दिन, 40 दिन, जितने दिन भी वो पेशेंट हॉस्पिटल में रहता है, सीरियसली उसको मॉनिटर किया जाता है। इसे कहते हैं सीरियसनेस। क्या हम अपने बिजनेस के लिए इस तरह से सीरियस है? हम नॉर्मली किसी भी बिजनेस को लेकर सीरियस नहीं होते, ठीक है। सो मैंने आपको बताना है कि जनरल वार्ड वाला काम नहीं करना, ये आपका बिजनेस है, ये आपने एक बिजनेस स्टार्ट किया, और इसमें आपने कैजुअल नहीं होना कि यार एक मेंबरशिप ही तो ऑनलाइन कराई थी, क्या हो गया, 498 रुपीज की मैक्सिमम मेंबरशिप की स्टार्टर किट होगी, दफा कराओ, छोड़ दो। ऐसा आपने नहीं करना है। ये मैं बिल्डअप आपको कर रही हूँ। आपने कम से कम 3 महीने अपने आप को देने हैं, और आपने उन 3 महीनों के अंदर सारी चीजों को ना सिर्फ सीखना है बल्कि इम्प्लीमेंटेशन भी करनी है, ठीक है। सीखने के लिए कोई पैसे नहीं लगते, हमारी ट्रेनिंग फ्री ऑफ कॉस्ट है, लर्निंग आपने खुद करनी है। मैं आपको सिर्फ एक बात बता दूं, बहुत सी चीजें जिंदगी में हम सबकी आती हैं, आपकी मेरी, और उन चीजों के अंदर हम जो गलती करते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ, वो हमारे रवैये गलत होते हैं। हम क्या करते हैं, हम रिपेल करते हैं चीजों को, धक्का देते हैं, धुतकारते हैं, और वो क्यों चली जाती हैं कि हमें तो पता नहीं होता उन चीजों का, हमारे रिपेल करने की वजह से वो चीजें हमसे दूर चली जाती हैं। इसी के साथ ही मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगी हाउ टू स्टार्ट द बिजनेस, और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी क्या है। सबसे पहली चीज, आप चाहें तो नोट्स बना लें, चाहे तो स्क्रीनशॉट सेव कर लें। जब आप ओरिफ्लेम में कोई भी शख्स ऑनलाइन रजिस्टर होता है, उसका एक खास प्रोसीजर है। आप अपने CNIC के फ्रंट देते हैं, अपना ईमेल देते हैं, एड्रेस और फोन नंबर देते हैं। आप जिसको देते हैं आप उसके साथ मेंबर बन जाते हैं। मेंबर जब आप बनते हैं तो आपको हमारी जुबान में कहा जाता है रिक्रूट। इस बात को बिल्कुल नहीं आपने भूलना, आपको कहा जाता है रिक्रूट। और जो आपको मेंबर बनाता है वो शख्स होता है स्पॉन्सर। जो ऊपर वाला है, जो पुराना है, जो मेंबर बना रहा है, जिसके साथ आप मेंबर बन रहे हैं, वो है स्पॉन्सर, और आप होंगे रिक्रूट, ठीक है। आप नए शख्स हैं, आप मेंबर बने, आप रिक्रूट हैं। कंपनी आपको एक नाम देती है। एक स्कूल के अंदर आप जाते हैं, नया नया एक बच्चा जाता है, तो क्या कहते हैं, ये न्यू एडमिशन है, ठीक है। जब वो 4 साल पुराना हो जाता है उसको न्यू एडमिशन नहीं बोला जाता। सो आप जब ओरिफ्लेम में मेंबर बनते हैं तो ओरिफ्लेम आपको एक कोड देता है। अब वो हमारी जुबान में जो नया मेंबर बनता है उसके 2 से 3 नाम होते हैं। नंबर 1 कंसल्टेंट, हमारा वो कंसल्टेंट आ गया, हम सब कंसल्टेंट्स हैं, हम स्किन केयर कंसल्टेंट्स हैं, हम लोगों को बिजनेस अपॉर्चुनिटी देते हैं, बिजनेस कंसल्टेंट्स हैं, हम लोगों को मेकअप कंसल्टेंट्स हैं, आप कह लें, हम लोगों को लाइफ चेंजिंग कंसल्टेंट्स हैं, आप कोई भी नाम दे दे, क्योंकि ओरिफ्लेम में हर शख्स कोई ना कोई लेवल पर ये काम कर रहा है, या सिंपल कंसल्टेंट कह दें। दूसरा नाम है ब्रांड का पार्टनर। जिस तरह कल की ट्रेनिंग के अंदर मैंने आप लोगों को ये बात बताई थी कि ओरिफ्लेम एक ऐसा ब्रांड है जो अपने साथ थर्ड पार्टी को आउट कर देता है। कल मैंने नेटवर्क मार्केटिंग को समझाया था और मैंने बताया था थर्ड पार्टीज नहीं होती। कंपनी का आधा ब्रांड कंपनी और आधा ब्रांड हर वो शख्स बन जाता है जो उसके साथ आकर एज अ मेंबर पार्टनरशिप लेता है, मेंबरशिप लेता है। तो आप बिजनेस एक्सपैंड ही कर रहे हैं ना, हम टीम्स बनाकर बिजनेस एक्सपैंड ही कर रहे हैं, अपने वर्ड ऑफ माउथ से इसको बढ़ा रहे हैं। कल की ट्रेनिंग को याद कीजिए। तो हम बिल्कुल ओरिफ्लेम के जो हैं वो हम क्या होते हैं, ब्रांड के पार्टनर। हमारा आधा पार्टनर ओरिफ्लेम है और आधे पार्टनर हम। तीसरा नंबर होता है जी मेंबर, हम मेंबर हैं। तो आप सबको जब ये तीनों नाम पता लग गए हैं तो आपको इसके अगेंस्ट पता होना चाहिए, आपको कंपनी ने एक नंबर अलॉट किया है जो आपका कंसल्टेंट नंबर, ब्रांड पार्टनर नंबर या मेंबरशिप कोड होगा। ये सब चीजों के एक ही नाम है। आपने क्या करना है, सेव करना है अपना वो कोड अपनी फोन बुक के अंदर। वजह,
اس کی وجہ سادی سی یہ ہے کہ بہت سی دفعہ ایسا ہو جاتا ہے کہ آپ بھول جاتے ہیں. بہت سے نمبرز ہیں, اب ہمیں اس طرح سے نمبر ڈائل کرنے کی عادت نہیں رہی ہے, ہمارے پاس فونز موجود ہیں, لائف اسمارٹ ہو چکی ہوئی ہے. تو اگر آپ اپنا نمبر بھول جاتے ہیں تو آپ پریشانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اور آپ کو کیونکہ جب آپ ممبر بنتے ہیں, یہ بات میری بہت غور سے سنیے گا, جس مہینے آپ لوگ ممبر بنے, نومبر میں بنے, دسمبر میں بنے, جنوری میں بنے, اگر آپ ان کبھی بھی ممبر جس مہینے میں بھی بنے, آپ نے ڈیٹ آف جوائننگ سے ایگزیکٹلی 3 مہینے تک اگر کوئی بھی چیز اورiflame سے پرچیز نہیں کی تو آپ کا کوڈ کمپنی ٹرمینیٹ کر دے گی, یعنی ختم ہو جائے گا آپ کا وہ کوڈ. یہ اپرچونٹی, گولڈن اپرچونٹی ختم ہو جائے گی آپ کے لیے. ایٹ لیسٹ اپنے آپ کو 12 مہینے ایکٹیو رکھنے کے لیے اپنے کوڈ کو کوئی نہ کوئی چیز ضرور پرچیز کریں. اور اسی پرچیز کا پہلا مرحلہ کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنا کنسلٹنٹ کوڈ اپنی فون بک کے اندر سیو کریں, تاکہ آپ بالکل نہ بھولیں. ایسا نہ ہو کہ آپ اوپر نیچے بھی کسی سے رابطہ نہ آپ کا ہو سکے اور آپ کچھ لینا بھی چاہو, پھر آپ پریشانی میں آؤ, پھر آپ کو آفس جانا پڑے, کال کرنی پڑے, ایک مشکل میں پڑ جائیں گے. یہ نہیں کہ آپ کو پتا نہیں چلے گا, آپ کو بالکل پتا لگ سکتا ہے, مگر بہترین کام یہ ہے کہ آپ اس کو اپنے فون کے اندر سیو کر لیں. ٹھیک ہے, آگے ہم چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ایک اور چیز کمپنی آپ کو دیتی ہے, وہ ہے آپ کا پاسورڈ. سو آپ نے اپنا کوشش کرنی ہے کہ پاسورڈ فرگیٹ نہ ہو. تو اس کا کیا طریقہ کار ہے, آپ نے اپنا پاسورڈ بھی اپنی فون بک کے اندر سیو کر لینا ہے اورiflame پاسورڈ کے نام سے. اب آپ کے پاس کنسلٹنٹ کوڈ بھی آ گیا, پاسورڈ بھی آ گیا. سو اب آپ کو یہ بھولیں گے نہیں. اگر آپ کبھی بھی کوئی چیز منگوا رہے ہو, آپ آرام سے اپنا فون بک کھول لو گے اور اپنے سارے کام کر لو گے. یہ ہماری اورiflame کی آفیشیل ویب سائٹ ہے www.oriflame.com.pk. اس میں آپ لوگ لاگ ان بھی کریں گے. جتنے نئے لوگ ہیں اس گوگل پہ جائیں گے, گوگل پہ جا کر اس ویب سائٹ کے اوپر لاگ ان کریں گے. جب آپ لاگ ان کے ایریے میں جائیں گے تو اگین وہ آپ سے یہ دونوں چیزیں پوچھے گا. اپنا کنسلٹنٹ کوڈ یا برانڈ پارٹنر نمبر لکھیں اور پاسورڈ ڈالیں. آپ ان کو ڈالیں گی. جب آپ ان کو ڈالیں گے تو اس کے بعد وہ آپ کو ایک چیز اور دکھانی شروع کر دے گا, وہ ہوگا آن بورڈنگ کے سٹیپس. 17 سٹیپس ہیں آن بورڈنگ کے. اگر آپ لوگ لکھنا چاہیں اس کے نوٹس بنا لیں, کیونکہ اگر آپ یہ کام کریں گے تو اس میں آپ ہی کا فائدہ ہے. دیکھیں, ایک چیز کا مینول ہے, اس کے سٹیپس ہیں, اس کو سمجھ لینے میں قطن کوئی برائی نہیں ہے. میں نے آپ کو بتایا 90 دن دیجئے, ان 90 دنوں کے اندر وہ کیجئے جو آپ کا اسپانسر یا لیڈر آپ کو کہتا ہے, اور اس کو امپلیمنٹ بھی کیجئے. صرف آج کی ٹریننگ سنے نہیں, کل کی ٹریننگ جو ہوئی تھی سنے نہیں, اس پہ امپلیمنٹیشن بھی کریں, تو ہی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. ورنہ تو یہ کوئی لاٹری نہیں ہے, کوئی قرآن اندازی نہیں ہے کہ اورiflame کے اندر کامیاب آپ ہیں. جو لوگ سنتے ہیں اور جو لوگ آپ کامیاب دیکھتے ہیں, وہ نہ صرف کوئی بڑا خواب دیکھتے ہیں, وہ نہ صرف وہ چیزیں ٹریننگز لیتے ہیں, بلکہ وہ امپلیمنٹیشن ایوری کمنگ ڈے کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, سو آپ نے بزنس سٹارٹ کرنے کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے پازیٹیو مائنڈ سیٹ, لرننگ ایٹیٹیوڈ, ڈائری, پین, پینسل, ایوری تھنگ شوڈ بی دیر. اینڈ ناؤ آپ نے 17 اسٹیپس آن بورڈنگ کے دیکھنے. آپ روز کا ایک اسٹیپ دیکھیں, اس ویڈیو کو دیکھیں, وہ کمپنی نے اسٹیپس بنائے ہیں, ان کے کمپنی کے حساب سے وہ 17 اسٹیپس جو ہیں وہ بیسٹ پریکٹسز ہیں کسی بھی نئے انسان کو سمجھانے کے لیے, نالج دینے کے لیے, اور وہ آفیشیل ویب سائٹ پر ہیں. اور اگر اس سے ریلیٹڈ کوسچنز ہیں, اپنے اسپانسر, اپنے لیڈر, مجھ سے, کسی سے بھی آپ کو پوچھ سکتے ہیں کہ میں نے یہ اسٹیپ نمبر 4 دیکھا ہے, اس کے اندر وہ یہ باتیں کہہ رہا ہے, تو مجھے کیا کرنا ہے, اس کا کیا مطلب ہے. ٹھیک ہے, آگے ہم چلتے ہیں. یہ اورiflame کی بہت ہی امیزنگ ایپس ہیں. اچھا جی, اب آپ نے کیا کرنا ہے, ان ایپس کو یہ بیسکلی 4 ایپس آپ کو پاکستان کے اندر اویلیبل ہیں. جیسے آپ کو پتا ہے کہ اورiflame 65 ملکوں میں کام کر رہا ہے پچھلے 55 سال سے. اب پرابلم کیا ہوتی ہے, بہت سے لوگ گوگل سے کوئی ایک پروڈکٹ نکالتے ہیں اور وہ پروڈکٹ دکھا کر کہتے ہیں کیا یہ اویلیبل ہے. وہ کبھی بھی اویلیبل نہیں ہوگی. وائی؟ بیکاز 65 ملکوں میں اورiflame ہے, 1400 پروڈکٹس ہیں, آپ کے ملک میں 400 ہیں. اگر ہم 1400 آپ کے ملک میں لے آئیں تو ہم نئی کیٹلاگ میں کیا لائیں, کیا نیا پن ہو. تو
تو اگر آپ کے ملک کے اندر کوئی پروڈکٹ نہیں ہے, دیر از اے ریزن بہائنڈ, کمپنی نوز دا بیسٹ. ہمارا ایک فور کاسٹنگ ڈپارٹمنٹ ہے جو فور کاسٹ کرتا ہے آپ کی نیڈس کو دیکھتے ہوئے, آپ کی وانٹس کو دیکھتے ہوئے, آپ کے ملک کے ٹرینڈس کو دیکھتے ہوئے, ایشین اسٹرکچر کو دیکھتے ہوئے ہم پروڈکٹس کو لے کر آتے ہیں. سو دیر آر فور جو ہے وہ ایپس, جس میں نمبر 1 is Oriflame کی سمپل ایپ, نمبر 2 is Oriflame کی بزنس ایپ, نمبر 3 is Oriflame کی اسکن کیئر ایکسپرٹ, نمبر 4 is Oriflame کی میک اپ ایسٹ. پلیز ان چاروں ایپس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر لیجیے. نمبر 1 Oriflame کی سادہ ایپ, آپ پلے اسٹور سے جائیں گی, Oriflame کی سادہ ایپ ڈاؤن لوڈ کریں گی, فری آف کاسٹ ہے. نمبر 2 پہ آپ جائیں گی, Oriflame کی بزنس ایپ ڈاؤن لوڈ کریں گی. نمبر 3 پہ آپ جائیں گی, Oriflame کی اسکن کیئر ایکسپرٹ کو ڈاؤن لوڈ کریں گی. نمبر 4 پر آپ جائیں گی, میک اپ وزٹ کو آپ ڈاؤن لوڈ کریں گی. پاکستان میں یہ 4 ایپس ہمارے پاس اویلیبل ہیں. اچھا, اب یہ ایپس آپ کے پاس آ گئی, اب پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے اس کو, آپ کی ویلکم اسکرین کچھ اس طرح کی ہوگی, انہی ایپس کی, ہر ایک کی تھوڑی سی فرق ہوگی. نمبر 2 پر آپ کے پاس بہت سے ملک آئیں گے چاروں ایپس کے اندر. آپ نے ان ملکوں کے اندر اپنی کنٹری کو سلیکٹ کرنا ہے, وچ از پاکستان. نمبر 3 پر آپ کو اگین وہی کنسلٹنٹ کوڈ اور پاسورڈ جو آپ نے اپنی فون بک میں سیو کیا ہے وہ آپ ان ایپس میں ڈالیں گے, اور نمبر 4 پر وہ ایپس آپ کو کھل جائیں گی اینڈ یو کین اسٹارٹ یور بزنس. سو بہت سے لوگ پوچھتے ہیں, کنٹری کو ڈالتے ہوئے بھول جاتے ہیں کہ وی آر فرام پاکستان, اور آپ نے پاکستان اس کے اندر ڈالنا ہے. یہ تو تھی ہمارا ہو گیا بزنس اسٹارٹ. ٹھیک ہے, اب آپ کی ایپس ڈاؤن لوڈ ہو گئی, آپ کو کنسلٹنٹ کوڈ پتہ چل گیا, آپ کو 17 اسٹیپس آف آن بورڈنگ پتہ چل گئے. ٹھیک ہے, اب آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اس کو دیکھنا ہے. یہ بہت سے لوگوں کے لیے اگین ایک گولڈن اپرچونٹی ہے. گولڈن اپرچونٹی کیا ہوتی ہے؟ وہ کرنٹ ٹائم جس میں آپ کوئی بھی ڈیسیژن لے لیں, وہ آپ کی گولڈن اپرچونٹی ہوتی ہے. اگر آپ اس کو جو ہے, اگر وہ آپ کو بینیفٹ دینا شروع کر دے گا اور آپ گرو کریں گے تو آپ کی انکم بھی سٹارٹ ہو جائے گی. اگر آپ اس چیز کو ریپیل کر دیں گے, ٹھیک ہے, آپ کہیں گے یہ جھوٹ ہے, یہ مجھ سے نہیں ہوگا, یہ تو ہمیرا کر سکتی ہے, یہ تو ہما کر سکتی ہے, یہ تو رابعہ کر سکتی ہے, تو میں کر ہی نہیں سکتی ہوں, تو یہی اپرچونٹی آپ کے لیے بیکار اپرچونٹی ہو جائے گی, اور آپ اس سے کبھی بھی گرو نہیں کر سکتے ہیں. ہماری عادت ہے, ہم ہر آنے والی چیز کو ریپیل کرتے ہیں, انسانی فطرت ہے. آپ نئی چیز نہیں کرنا چاہتے, آپ محنت نہیں کرنا چاہتے, ہم اس کو کہہ دیتے ہیں یہ چیز ہمارے لیے تو ہے ہی نہیں. سیریسلی اگر آپ اس اپرچونٹی کو سٹارٹ کریں گے تو آپ ضرور کامیاب ہو جائیں گے. اچھا جی, ڈریم کمپنی کیا ہوتی ہے؟ Oriflame ایک ڈریم کمپنی, ٹھیک ہے, یہ بات میں آپ کو بہت سی دفعہ بتا چکی ہوں. یہ 2 بھائیوں نے خواب دیکھا تھا سویڈن کے اندر, اور انہوں نے اس کمپنی کی بنیاد رکھی تھی. اور چونکہ یہ ایک ڈریم کمپنی, اور اگر میں بینگ اے ہیومن بینگ یہ بات کروں کہ جب ہم کوئی بھی چیز دیکھتے ہیں ڈریم میں, امیجنیشن میں یہاں پہ ڈریم کو ایکسپلین نہیں کروں گی, کیونکہ ڈریم کے لیے تو پورا دن پوری رات چاہیے. ڈریم کیا ہوتا ہے, گول کیا ہوتا ہے, ڈیزائر کیا ہوتی ہے, وش کیا ہوتی ہے, میں بھی اس کی بات نہیں کر رہی. مگر جب ہم ڈریم کی بات کرتے ہیں نا, تو ڈریم ایک ایسی چیز ہے جو آپ دیکھتے ہیں, آپ چاہتے ہیں اندر سے, آپ اس کو امیجن کرتے ہیں. اور میرا ایک بلیو ہے, جس چیز کو آپ دیکھنے کی طاقت رکھتے ہیں, یعنی خواب میں یا تصور میں, تو اس کو آپ پانے کی بھی بہت چانسز ہوتے ہیں. اگر آپ اس ڈائریکشن میں کام کریں تو آپ پانے کی طاقت رکھتے ہیں. انسانوں کی پوری ہسٹری بھری ہوئی ہے خوابوں سے. انسانوں نے ساحل سمندر پر چلتے چلتے, کسی بیوقوف نے خواب دیکھا گاڑی کا اور گاڑی بن گئی, کسی نے اڑنے کا خواب دیکھا بیوقوف نے, اس نے جہاز بنا لیا, کسی نے چاند پہ جانے کا خواب دیکھا, وہ چاند پر پہنچ کر دم لیا. تو ہر چیز خواب یا تصور یا وش یا ڈیزائر سے سٹارٹ ہوئی. آج پوری دنیا کنیکٹ ہو گئی ہے فون پر آ کر. کسی پاگل نے تو خواب دیکھا تھا, آپ نے, میں نے نہیں دیکھا. ہم اپنی زندگی میں کتنی چیزیں خوابوں سے حاصل کرتے ہیں, بچوں کے اسکول, بچوں کی اچھی شادیاں, بچوں کی تعلیم, بچوں کی جابس, اپنا گھر, اپنی گاڑی. ہم یہ خواب دیکھتے ہیں, ہم ڈیزائر کرتے ہیں, اس کے بعد ہم ان چیزوں کو حاصل کر سکتے ہیں. سو خوابوں کی, پاکستان بننا ایک بہت بڑا خواب تھا جو
हकीकत में चेंज हुआ। सो कैसे हो सकता है एक जो ड्रीम कंपनी हो, जिस ड्रीम कंपनी का आप पार्ट हैं, उसमें आप बगैर ड्रीम देखे सक्सेसफुल हो जाएं? ये पॉसिबल ही नहीं है। सबसे पहला काम जो आपका होमवर्क होगा आज के दिन का, वो होगा राइट डाउन योर ड्रीम। प्लीज, आई विल अगेन एम्फसाइज कि आप अपना ड्रीम लिखेंगे और ड्रीम शुड बी रियलिस्टिक। बहुत इजी नहीं होना चाहिए और ऐसा होना चाहिए जो आपको चैलेंज करे और चेंज करे। कोई भी ड्रीम हो, आपने अच्छी गाड़ी लेनी है, अच्छा घर लेना है, जो चीज आपके पास अभी नहीं है और आप खरीद नहीं सक रहे हैं, आप वो लेना चाहते हैं, वो आपकी नीड, मतलब नीड भी है या जो आपको अभी अवेलेबल नहीं है, वो ड्रीम है और आप हज करना चाहते हैं, आप उम्रा करना चाहते हैं, अम्मी अब्बू को कराना चाहते हैं, गाड़ी लेना चाहते हैं, घर लेना चाहते हैं, अच्छी एजुकेशन चाहिए, वो पार्ट टाइम काम करना चाहते हैं, इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं, कुछ भी जो आप चाहते हैं वो आपका ड्रीम है। प्लीज राइट इट डाउन वेरी क्लियरली कि आपका ड्रीम क्या है। अगर आप गाड़ी लिखते हैं तो गाड़ी का मॉडल भी लिखें। कौन सी गाड़ी, व्हाइट रंग की, काले रंग की, ग्रे रंग की, नीले रंग की, कौन सा मॉडल, कौन सा कलर, कैसी सीटें, लिखें। घर चाहिए, किस इलाके में चाहिए, कितना चाहिए, कितना बड़ा चाहिए, कितने बेडरूम चाहिए। एक दफा आप अपना ख्वाब लिखें, कोशिश करें अपने ख्वाबों को, कल भी मैंने बताया था, इमोशन से जोड़ें, क्योंकि जो चीजें जिन चीजों के साथ हमारे इमोशंस जुड़े हुए होते हैं ना, हम उन्हें क्विट आसानी से नहीं कर पाते। मसलन अगर मैंने कोई नौकरी कर रही हूँ, मुझे अपने पेरेंट्स के लिए वो करनी है, तो चूंकि इमोशन बहुत बड़ा है पीछे, माँ बाप तो मैं नौकरी आसानी से नहीं छोड़ूंगी। जो राज खान की मस्तियां होती है, जिनके पास बहुत पैसे होते हैं, वो ये छोड़, ये पकड़, ये छोड़, क्योंकि कोई जज्बाती उनसीयत नहीं होती। सो मैं आपको कहूंगी ऐसा ख्वाब लिखें जिसमें आपके बच्चों के, आपके पेरेंट्स, आपकी फैमिली, आपके हस्बैंड, आप इन्वॉल्व हो। एक्सक्यूज मी। सो वो ख्वाब जो है वो आपका बहुत ही अमेजिंग रहेगा और आप आसानी से ओरिफ्लेम नहीं छोड़ोगे और आप कहोगे कि मैंने इसको हासिल कर कर ही दम लेना है। ठीक है, अगर आप अपना बिजनेस शुरू करने से पहले, ओरिफ्लेम इज अ बिजनेस, बिजनेस शुरू करने से पहले आप डिसाइड कर लेते हैं कि आपका गोल या ड्रीम क्या है और ये काम शुरू कर रहे हैं, तो आपका बाय बहुत क्लियर हो जाता है। और जिन चीजों का बाय क्लियर हो जाता है शुरू करने से पहले, तो आप छोड़ेंगे भी नहीं। अगर आपके इमोशंस होंगे, अगर आपने कोई बाय नहीं है, आपका कोई ड्रीम नहीं है, आपको वजह नहीं पता आप एक काम क्यों कर रहे हैं, तो आपके लिए इस काम को छोड़ना बहुत आसान हो जाएगा। 40 से 50 लोग परसेंट लोग जो हैं वो ओरिफ्लेम या इस तरह के बहुत से अपनी जिंदगियों के काम इसलिए छोड़ जाते हैं क्योंकि वो ड्रीम ही नहीं कोई एसोसिएट करते कि उन्हें उस काम से क्या चाहिए, मैं काम क्यों कर रहा हूँ। मुझे इंसान इन चीजों को अपनी जिंदगी में नहीं छोड़ता है, छोड़ना मुश्किल है जिनके साथ ड्रीम्स एसोसिएटेड होते हैं। और मजबूत ड्रीम्स रखें कि आप उनको छोड़ ना पाए, अचीव करके ही दम लें। ठीक है। अच्छा जी, सबसे बड़ी चीज जो मुझे लगती है इस काम के अंदर वो ये है कि आपने जो है अपनी देखिए, दुनिया में जब भी आप कोई भी काम कर रहे होते हो ना, दो तीन तरह से आप पैसे कमाते हैं। व्हाट आर द मोड्स ऑफ मेकिंग मनी? नंबर वन, आप कोई प्रोडक्ट जो है वो प्रमोट कर रहे होते हैं, या आप प्रोडक्ट दे रहे होते हैं या सर्विसेज दे रहे होते हैं। हम डॉक्टर की बात करते हैं, डॉक्टर क्या कर रहे हैं? सर्विसेज दे रहे हैं। कितना मेहनत लगती है, कितना पढ़ाई करनी पड़ती है, सर्विसेज दे रहा है। जज क्या कर रहा है? सर्विसेज दे रहा है। वकील क्या कर रहा है? सर्विसेज दे रहा है। अब आप कहीं मारिया भी पे जाती हैं, वो क्या दे रही है? आपको प्रोडक्ट दे रही है, वो आपको एक अच्छा ब्रांड दे रही है। आप अगर जाते हैं किसी भी बाटा के पास, तो बाटा क्या दे रहा है? ब्रांड दे रहा है। ठीक है। तो आप दुनिया में दो तरीके से पैसे कमाते हैं, या आप सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं किसी को, या आप प्रोडक्ट प्रोवाइड करते हैं। आप ये दोनों चीजें बेचते हैं तो आप देते हैं। तो ओरिफ्लेम में जो हमसे ओरिफ्लेम में इंसान दुनिया में चाहते हैं कि या वो उनसे कोई प्रोडक्ट ले या सर्विसेज ले। हमारी और लोगों को ये भी पसंद है कि लोग उनकी बात सुने हमारी, और आप हमारे काम के अंदर लोगों के ज़हन में आता है या तो हमसे लोग प्रोडक्ट ले, उसको रीपरचेज भी करें। ठीक है। और प्रोडक्ट के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज क्या है? प्रोडक्ट को की नॉलेज होना। जितनी ज्यादा आपके पास नॉलेज होगी, उतना ज्यादा आप कामयाब हो जाएंगे।
ठीक है, हम नॉर्मली लोगों को यहाँ बैठकर कह रहे होते हैं कि जी आप प्रोडक्ट यूज करें, आप प्रोडक्ट यूज करें, आपने खुद यूज नहीं की होती, आप प्रोडक्ट लें, आप प्रोडक्ट लें, आपने खुद नहीं ली होती है। वो गलतियां हैं जो लोग करते हैं इस सिस्टम में आकर। तो मैं आपको आइडेंटिफाई कर रही हूँ करना क्या और क्या नहीं करना। जो नहीं करना उससे रिफ्रेन कर रही हूँ कि नहीं करनी है चीजें, क्योंकि आपके पास 90 दिन का आपने अपने आप को टाइम दिया हुआ है। 90 दिन में आपने थोड़ा सा सक्सेसफुल होना है और आपने एक ऐसा लाइन निकालनी है कि आपको पता लगे कि आप इस काम को इंशाल्लाह ताला आगे लेके चलेंगे। ठीक है, हमें हमें चूंकि इस काम के अंदर बहुत से लोगों को नेटवर्क में लोगों को लेकर आना है, इस काम के अंदर बहुत से लोग हमारे साथ जुड़ेंगे। तो अब क्वेश्चन ये होता है, ये कल की ट्रेनिंग में मैं आपको बताऊंगी कि कहाँ कहाँ से लोग आएंगे, मगर थोड़ा सा भी टच करती हूँ। हमें एक क्वेश्चन होता है, हम तो किसी को जानते नहीं, हमारा तो सर्कल बहुत छोटा है, हमें तो ये आप कल हैरान होंगे आपका सर्कल कितना बड़ा है। तो आपको लोग कहाँ से मिलेंगे, आपका कस्टमर कौन होगा? याद रखिएगा, आप जब भी कस्टमर बनाएंगे तो सबसे नंबर 1 फर्स्ट कस्टमर आपका आपकी अपनी जात होगी। पहला मेंबर आपका कौन होगा? आप खुद ही होंगे। सबसे पहले काम आप ही की जात से शुरू होगा और फिर आगे जाएगा। तो पहले कस्टमर भी आप खुद होंगे। ठीक है, उसके बाद आप लोगों को कहाँ से मिलेंगे, आपका कस्टमर कौन होगा, मेंबर कहाँ से आएंगे, कहाँ सेल करेंगे, इसका पैमाना बहुत आसान है। हर चीज का एक पैमाना होता है ना। ठीक है, अगर पानी हमने देखना है तो लीटर में आप देखते हैं, कपड़ा नापना है गजों में नापते हैं। तो हमारे काम का पैमाना बहुत आसान है। हर वो शख्स जो मुंह धोता है, मर्द है या औरत है, हर वो शख्स जो नहाता है, मर्द है या औरत है, हर वो शख्स जो दांत साफ करता है, मर्द है या औरत है, हर वो शख्स जो और हर वो औरत जो मेकअप यूज करती है, या शोबिस के मर्द भी मेकअप यूज करते हैं, वो हैं। हर वो शख्स, बच्चा, बड़ा, बूढ़ा, टीनेजर जो स्किन का ख्याल रखता है, हर वो शख्स जिसके सर पे बाल हैं, वो अपने बालों का ख्याल रखता है, वो चाहता है उसके बाल अच्छे हों। कोई नहीं होगा आपको ऐसा मिलेगा, यार मैं जल्द से जल्द गंजा हो जाऊं, यार मेरे बाल रफ तरीन हो जाए, यार मेरे मेरे मुझे अच्छा लगता है मेरे सर के ऊपर ना गंदे से गंदे बाल हो, स्मेल आए मेरे पास से। कोई दुनिया का ऐसा शख्स नहीं होगा। तो बालों का ख्याल रखता वो है। तो यानी हर वो शख्स जिसकी सांस चल रही है ना, वो आपका कस्टमर हो सकता है। आप उसे प्रोडक्ट या सर्विसेज, क्योंकि हमारे काम में हम दोनों दे रहे हैं, प्रोडक्ट भी दे रहे हैं और सर्विसेज भी दे रहे हैं। ग्रो करने की सर्विसेज एज अ कंसल्टेंट सर्विसेज, लाइफ को चेंज करने की सर्विसेज दे रहे हैं हम आपको कामयाब होने की, पैसा बनाने की सर्विसेज भी दे रहे हैं, हम आपको ट्रेनिंग्स दे रहे हैं, हम आपको सर्विसेज भी दे रहे हैं और आपको प्रोडक्ट भी दे रहे हैं। तो आपका दुनिया का हर शख्स आपके साथ जुड़ सकता है, बहुत आसान है। ठीक है, स्किल्स हम आपको सिखा रहे हैं, एवरीडे सिखा रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप सिखा रहे हैं। कल नेम लिस्ट बनाना सिखाएंगे इन लोगों की जो आपके नियरेस्ट और डियरेस्ट हैं, और कैसे उनको हम अपने साथ लेकर आ सकते हैं। ठीक है, सो आपको कोई ऐसा, मगर अब आप ये देखें ना, आप पूरी दुनिया में लोग मूव होते हैं, पूरी दुनिया के लोगों से तो बात नहीं कर सकते। सो आप किस तरह के लोगों से एटलीस्ट लिस्ट बनाकर काम करेंगे, ये हम कल बात करेंगे इस पर। ठीक है, सो आपको पोलाइट होने की जरूरत है, आपके पास प्रोडक्ट नॉलेज होने की जरूरत है। जितनी ज्यादा आपके पास प्रोडक्ट की नॉलेज होगी उतने आप कामयाब होंगे। आपने मेडिकल रेप्स देखे हैं, मेडिकल रेप्स के पास इतनी नॉलेज होती है अपनी प्रोडक्ट की। डॉक्टर को पता होता है, डॉक्टर आपको पता है दवाइयां नहीं रेफर करते अक्सर, पैनाडोल ले लो, वो उनकी अंदर की फॉर्मुलेशन बताते हैं, आपने इसमें ये वाली चीजें ले लें। वो किसी भी ड्रग स्टोर के पास जाकर वो चीजें ले लेते हैं। सो कहने की बात ये, आपके पास इतनी नॉलेज होनी चाहिए कि 400 प्रोडक्ट्स हैं, आपको उनके इंग्रेडिएंट्स, उनके फायदे, उनके नुकसान, अब आप कहेंगे कि यार ये किस काम आती है। हम 10 दफा भी ट्रेनिंग दे रहे होते हैं तो लोगों को नहीं पता चल रहा होता, क्योंकि लोग इंटरेस्ट नहीं लेते, कैजुअल होते हैं। उन्हें पता ही नहीं है कि विटामिन सी का क्या काम है, उनको पता ही नहीं है एंटीऑक्सीडेंट्स क्या करते हैं, उनको पता ही नहीं है लिंगनबेरी क्या करती है। आपके पास हर प्रोडक्ट की एज अ कंसल्टेंट परफेक्ट इंफॉर्मेशन होती है। गूगल पे हर चीज है, विकिपीडिया पे हर चीज है, लीडर्स ट्रेनिंग्स दे रहे होते हैं। सो प्रोडक्ट की नॉलेज को एनहांस करें, सेल्फ यूज करना बहुत जरूरी है। प्रोडक्ट्स को जितना ज्यादा आप खुद इस्तेमाल करेंगे चीजों को, आपका तजर्बा बढ़ेगा, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपकी रिकमेंडेशन बढ़ेगी, और लोग आपको फॉलो कर रहे हैं, आपके जानने वाले। अगर आप प्रोडक्ट नहीं लेते तो कोई भी नहीं आपसे प्रोडक्ट लेगा। अगर आप अपनी प्रोडक्ट दिखाएंगे, यार आई एम यूजिंग दिस, इस तरह मैंने जब ज्वाइन किया था, मैं टीचर थी,
میں نے اپنے سرکل میں ٹیچرز میں جب بات کی تو میں نے انہیں کہا یار ہم سب ٹیچرز ہیں, ہم ایک جیسے مائنڈ کی ہوں گی نا, ٹیچرز آر نارملی لائک مائنڈیڈ, ایک جیسے ہی سوچ رہی ہوتی ہیں, بچے ہیں, ٹینشن ہے, گھر ہے, پیسے کمانے ہیں, ایک ہی طرح کی ایٹماسفیئر میں ہوتی ہیں نا. تو میں کہتی تھی یار میں وائٹ بورڈ پہ ہاتھ اکثر رب کر دیتی ہوں, میرے ہاتھ بڑے ڈرائی ہو جاتے تھے, میں ہینڈ کریم یا فٹ کریم یوز کر رہی ہوں, بڑی کمفرٹیبل ہے, پاؤں کھڑے ہو کے ٹائرڈ ہو جاتے تھے, آئی ایم یوزنگ دس فٹ کریم, یار اتنا تو ٹائم ہی نہیں ہوتا میک اپ یا کچھ کرنے کا, تو چلو اسکن کیئر ہی کر لیں, سارا دن خالی ہو رہی ہوتی ہے یار, یقین کرو ٹائرڈنس منہ پہ نظر آنی شروع ہوگی, میں تو یہ کریم لگا رہی ہوں, آئی ایم سو ریلیف, یار سارا دن بچوں کے ساتھ پھرنا ہوتا ہے, تو چلو یار ایک اچھا ڈیوڈرنٹ اور پرفیوم لگایا, اپنا آپ فریش فیل ہوتا ہے, زندگی پتہ چلتی ہے, دیر آر سو مینی تھنگس, یار سارا دن بچوں کے ساتھ ہے, چلو تھوڑا سا میک اپ کر کے سن بلاک لگا لیں اسکن کی, چلو کچھ کیئر تو ہو رہی ہے. سو میرے پاس وہ چیزیں تھیں تو میں نے آگے بتایا نا, یہ پرفیوم میں یوز کر رہی ہوں یار, میں یہ کر رہی ہوں یار, بڑی زبردست ہے. وہ کہتی یار مجھے بھی منگا دے, میں کہتی تو بھی ممبر بن جائے یار, 20% آف بھی مل جائے گا, ڈسکاؤنٹ اور آفرز بھی لے لو گی. سو دیر آر سو مینی تھنگس, مگر شروع یہ آپ سے ہی ہوگا, میرے سے یا کسی اور سے نہیں ہوگا. یہ آپ سے ہی بزنس شروع ہوگا, اور ہر انسان, میں نے آپ کو کیا بتایا تھا, پہلا کنسلٹنٹ بھی آپ ہیں اور پہلا کسٹمر بھی آپ ہی ہیں. زوبیا پلیز اپنے آپ کو میوٹ کر لیجئے, جہاں مائک بنا ہوا اس کو کلک کریں گی تو آپ میوٹ ہو جائیں گی. اوکے تھینک یو. اوکے جی آگے ہم چلتے ہیں. کس کو میری آواز کی پرابلم آ رہی ہے؟ آپ لوگوں کو میری آواز آ رہی ہے کہ پرابلم آ رہی ہے؟ یہ پرابلم آ رہی میم. کیا آ رہی ہے پرابلم؟ آواز کٹ رہی ہے. اچھا مجھے 1 منٹ دیجئے, مجھے 1 منٹ دیجئے, میں اپنا کنیکشن چینج کر رہی ہوں. اچھا آپ بتائیے اب آ رہی ہے؟ اب ٹھیک ہے؟ اب پہلے سے بہتر ہے کہ ویسے ہی ہے؟ ابھی بھی آ رہی ہے تو مجھے تو ابھی بھی آ رہی ہے, اب تو میں نے اپنا کنیکشن چینج کر دیا ہے. جی بیچ میں آواز نہ رک جاتی ہے, کٹ جاتی جیسے. آئی تھنک وہ پھر وائی فائی کا کوئی پرابلم ہے. ابھی تھوڑا سا آپ نے جو چینج کیا نا اس کے بعد بہتر ہے, اب تھوڑا سا کر کے دیکھیں. چلیں دیکھتے ہیں, آگے لے کے چلتی ہوں. اوکے جی, آپ نے سیلف یوز کر لی پروڈکٹ, اس کے آگے ہم چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں. یہ ہماری اسٹارٹر کٹ ہے. جب آپ کی ممبرشپ فری آف کاسٹ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ممبرشپ کے آپ کو پیسے نہیں دینے ہوتے, ممبرشپ آن لائن ہوتی ہے. مگر جو ہی آپ ممبر بنتے ہیں, آپ کے فرسٹ آرڈر کے ساتھ یہ کتاب, یہ فائل آتی ہے. اس فائل کے اندر بہت سی چیزیں موجود ہیں, اس کو بولتے ہیں اسٹارٹر کٹ. اچھا یہ وہ مینول ہے اوری فلیم کا جو آپ کی اوری فلیم کے بزنس کو بلڈ کرے گا. جس طرح میں نے شروع میں آپ کو بتایا نا, ہر چیز کو چلانے کا ایک گائیڈ ہوتی ہے, تو آپ کے اوری فلیم کے بزنس کو چلانے کی گائیڈ اس کتاب کے اندر ہے. اس کے اندر ایک کیٹلاگ ہوتی ہے, اس کے اندر 2 بینک کی رسیدیں ہوتی ہیں, 2 بینک سے ریلیٹڈ ان کی رسیدس ہوتی ہیں. نمبر 1 از میزان بینک, نمبر 2 از HBL. بیکاز جو لوگ بینک کے تھرو ہم سے چیزیں لینا چاہتے ہیں یا بینک کے تھرو ٹرانزیکشن کرتے ہیں, یا ان کے ایریا کے اندر COD کی فیسلٹی نہیں ہے, اوریفلیم ایک کوریئر کمپنی نہیں ہے. اوریفلیم میں آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے 3 موڈ سے آپ کو پروڈکٹ آپ کے گھر بھجوا سکتی ہے. نمبر 1, آپ نے پروڈکٹ لینی ہے, آپ اوریفلیم کے لاہور یا کراچی کے دفتر میں جاؤ اور آپ جا کر فزیکلی پروڈکٹ لو. لاہور کا آفس از ان گارڈن ٹاؤن برکت مارکیٹ کے اپوزٹ, کراچی کا آفس از ان کلفٹن شان سرکل, اب تانیز کے پیچھے. تو ایک طریقہ تو ہے فزیکلی ہماری برانچ جائیں, یہ 2 ہی برانچز ہیں پورے پاکستان کے اندر. اب باقی پاکستان کیا کرے, اوپن تو یہ پورے پاکستان کے لیے اوریفلیم, باقی ہمارے پاس تقریباً 30 سے اوپر ایسی سٹیز ہیں جہاں ہم COD کی فیسلٹی دے رہے ہیں. جتنے بڑے شہر ہیں جہاں ہمیں بزنس آ رہا ہے, جن شہروں کے اندر سے, وہاں ہم COD کی فیسلٹی دے رہے ہیں, کیش آن ڈیلیوری. COD جو ہے وہ آپ کر سکتے ہو لاہور, کراچی, فیصل آباد, اسلام آباد,
सियालकोट, सरगोदा, साहिवाल, बहुत सी जगहों पर हम सीओडी दे रहे हैं। मगर कुछ ऐसे इलाके हैं जहां सीओडी की फैसिलिटी नहीं है, वहां आप कोरियर के थ्रू काम करते हैं। अब कोरियर इज बैंक, उसमें बैंक पेमेंट और बैंक इन्वॉल्व होता है। फर्ज करें आप स्कर्दू में, स्कर्दू में तो हम सीओडी का राइडर नहीं भेज सकते ना, तो स्कर्दू में आप क्या करेंगे, मीजान या एचबीएल की जो 2 रसीदें मौजूद हैं आपके पास, आप उन रसीदों को लेकर, मीजान बैंक में जा रहे हैं तो मीजान की रसीद लेके जाएंगे, एचबीएल में जा रहे हैं तो एचबीएल में रसीद लेके जाएंगे, और वहां पे जाकर आप अपना ऑर्डर उन रसीद्स के थ्रू जो है वो अपनी पेमेंट करवाएंगे, तो आपका बहुत इजीली विदाउट एनी प्रॉब्लम के ऑर्डर की पेमेंट आप जमा करा सकेंगे। मगर बाकी हर कोई जो इन शहरों में, बाकी के शहरों में रहता है, जो जहां पर सीओडी की फैसिलिटी है, तो वो लोग सीओडी की ऑप्शन होम डिलीवरी लेकर अपने घर चीजें मंगवाएंगे। सीओडी और कोरियर का आपका 2 लाख रुपए का ऑर्डर हो, 200 रुपए का ऑर्डर हो, 90 रुपए का ऑर्डर हो, आपके 199 रुपए चार्ज हम करते हैं। हम वेट के हिसाब से चार्ज नहीं करते, हम 199 रुपए में आपका ऑर्डर आपके घर डिलीवर करवा देते हैं। इसके अंदर और क्या मौजूद होता है, एक आपकी कैटलॉग मौजूद होती है। कैटलॉग पे तो मैं थोड़ी डिटेल में बात करूंगी अभी आपसे, और उसके बाद आपके पास एक सीपीएल होता है। अब सीपीएल किस बला का नाम है, एक तो हो गई कैटलॉग, कैटलॉग के अंदर बहुत सी प्रोडक्ट्स हैं 400, और उनकी कीमतें भी मौजूद हैं। अब वो कीमतें और प्रोडक्ट्स किसके लिए हैं, वो आपके कस्टमर की कीमतें हैं। कस्टमर वो शख्स है जो आपका बायर है, ठीक है। आप चूंकि मेंबर हैं और आपको कंपनी 20% ऑफ देती है हर प्रोडक्ट पर, तो आप अपनी कीमत कहाँ देखेंगे, सीपीएल में, कंसल्टेंट प्राइस लिस्ट के अंदर आप अपनी कीमतें देखेंगे। हर प्रोडक्ट को जिस तरह आपको कंपनी ने कोड अलॉट किया, जो आपका मेंबरशिप का नंबर है, कंपनी ने हर प्रोडक्ट को एक कोड अलॉट किया, जो कम प्रोडक्ट का कोड है, आप वो कोड सीपीएल में देखेंगे, वो आपको कैटलॉग के कोड का और वो सिमिलर होंगे। वहां पर प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन भी सिमिलर होगी, मगर वहां पर जो आप कीमत देखेंगे वो होगी सीपी प्राइस, कंसल्टेंट प्राइस। तो जो आपकी कैटलॉग पे लिखी हुई है, कोई भी कीमत लिखी हुई है, डिस्काउंटेड या नॉन डिस्काउंटेड, उसका 20% ऑफ आपको मिलेगा। और वो ऑफ या तो आप कैलकुलेटर से निकाल लें -20% करके, या आप सीपीएल के अंदर देख लें, ठीक है। सो यहाँ तक आई थिंक आई एम क्लियर। आगे हम चलते हैं और देखते हैं कि अगला स्टेप क्या है। प्रोडक्ट और कैटलॉग, कैटलॉग लें, जरूर लें। हमारे पास कैटलॉग्स जो है पीडीएफ की सूरत में भी मौजूद है हमारे पास, इंशाल्लाह सुनर ई कैटलॉग भी आ जाएगी। वैसे आप कैटलॉग फिजिकली भी ले सकते हैं। कैटलॉग लेने के बहुत से फायदे हैं जो कल की ट्रेनिंग में भी मैं आपको बताऊंगी। कैटलॉग अब अपने जानने वालों को दे सकते हैं। फर्ज करें आपने मुझे कैटलॉग दी, कैटलॉग के ऊपर एक स्टिकर, मैंने मेरे नाम के स्टिकर होते हैं जिसमें मेरा नाम और फोन नंबर लिखा होता है। फर्ज करें मैंने किसी के घर छोड़ दी, उसकी बहन, उसकी फ्रेंड्स आ गई, तो मेरी कैटलॉग इस तरह बहुत से घरों में जाएगी और लोग ऑर्डर्स दे सकेंगे और मुझे मेरे नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। सो कैटलॉग एक बहुत ही अमेजिंग टूल है, और जितने भी टॉप लीडर्स हैं दुनिया के 65 मुल्कों के जो पैसे कमा रहे हैं, वो कहते हैं 20 कैटलॉग्स लेकर अपने पास जरूर रखें। नेम लिस्ट बनानी बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। जो पहली स्लाइड थी वो था बिल्ड योर बिजनेस, आपका बिल्ड बिजनेस आपकी नेम लिस्ट पे करेगा। जिस तरह घर बिल्ड करता है ईंटों, गारे, सीमेंट पर, और आपकी दीवारें खड़ी करने पर आपका एक घर बनता है, आपकी इमारतें बनती हैं। ओरिफ्लेम की आपकी इमारत के का बिजनेस जो बिल्ड होता है, जिससे लोग करोड़ों रुपए कमाते हैं, वो है आपकी नेम लिस्ट पर, जिस पर हम कल बात करेंगे। इनवाइट करना है उस नेम लिस्ट के हिसाब से लोगों को, कहाँ कहाँ इनवाइट करना है ये भी मैं आपको बताऊंगी। हाउ टू इनवाइट की एक पूरी ट्रेनिंग है। मैं सिर्फ आपको बता रही हूँ कि जब आप स्टार्ट करते हैं इस बिजनेस, तो उसमें क्या क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। तो आपने फ्रेंड्स और फैमिली को इन्वाइट करना है। ट्रेनिंग जरूर लें, ये भी बेसिक ट्रेनिंग्स हैं जो नए आने वालों के लिए हैं, जिसके अंदर हम सिर्फ जहन खोल रहे हैं, आपको बता रहे हैं, आपको आशना कर रहे हैं चीजों से। मगर जो ही आप हमारे रेगुलर ग्रुप का, एक ग्रुप खत्म हो जाएगा, रेगुलर ग्रुप का पार्ट बनोगे, तो थोड़ी सी ज्यादा एडवांस लेवल की ट्रेनिंग्स होंगी, ज़रा आपकी बेस ठीक होगी। आप ट्रेनिंग्स जितनी लेंगी वही आपको कामयाब करेंगी, आपकी नॉलेज बढ़ेगी और आप स्किलफुल होंगे। नेगेटिव लोगों से बचें, बार बार मैं कहूंगी। हमारे इर्द गिर्द एक्सट्रीम नेगेटिविटी है, अंगूर खट्टे हैं। जो लोग जो काम नहीं कर सकते वो उसके अंदर कीड़े निकालते हैं, वो हर उस शख्स को डिस्करेज करते हैं कि वो इस काम को ना करें। मेरे 13 साल का एक्सपीरियंस है। मुझे लोग कहते थे कि हुमैरा छोड़ो यार, तुमने तो पढ़ लिख कर जाया कि ये भी कोई काम है करने वाला।
آج وہی لوگ ہیں, وہی سب کچھ ہیں. لوگ کہتے ہیں, اب مجھے یہی کہہ رہے ہوتے ہیں, یہ ہماری جاننے والی ہے, یہ ہماری جاننے والی ہے. میں آپ کو صحیح بتا رہی ہوں, اب کوئی بھی کام کریں, اورiflame چھوڑ دیں, یہ تو ایک یونیک بزنس ہے نا, اس لیے تو یہ اس کے بارے میں تو لوگوں کے پاس علم ہی نہیں ہے. لوگ تو اس کے بارے میں بہت سی باتیں کرتے ہیں, مگر جو عام بزنسز بھی ہوتے ہیں اس کے بارے میں لوگ ڈسکریج ہی کر رہے ہوتے ہیں. دفع کراؤ, یہ تو ایسا ہے تو ویسا ہے. میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوتی ہوں کہ آپ کے کھانے میں کوئی زہر گھول دے تو آپ بچ سکتے ہیں, کانوں میں کوئی زہر گھول دے تو آپ نہیں بچ سکتے. ہم انسان ہیں, ہم سوشل ایک سسٹم میں رہتے ہیں اور ہمیں لوگوں کی رائے اثر کرتی ہے. تو پلیز نیگیٹیوٹی سے بچیں, نیگیٹو لوگوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں. وی آر دا ایوریج آف 5 پیپل وی میٹ. اگر آپ 5 نمازیوں سے ملتے ہیں 6ویں آپ ہیں, آپ 5 نیگیٹو لوگوں سے ملتے ہیں 6ویں آپ ہوں گے. آپ 5 امیر لوگوں سے ملتے ہیں 6ویں آپ ہوں گے. آپ 5 سکسیسفل لوگوں سے ملتے ہیں 6ویں آپ ہوں گے. اگر آپ نیگیٹو ہو رہے ہیں, پلیز اپنی اپ لائن, اپنے اسپانسر, اپنے لیڈر کو کانٹیکٹ کریں, وہ آپ کو پازیٹیو کرے گا. ایسی صحبت میں ایسے لوگوں سے 18 گز دور بھاگیں جو آپ کو نیگیٹو کر رہے ہیں. دیکھیں, ایک سینگ ہے, آپ نے جوان رہنا ہے نا, تو آپ جوان لوگوں کی صحبت اختیار کرو. اگر آپ نے جوانی میں بوڑھا ہو جانا ہے تو آپ جوانی میں بوڑھے لوگوں کی صحبت اختیار کرو, آپ ایسے ہو جاؤ گے. یہ بڑی کامن بات ہے, آپ پہ صحبت کا اثر بہت زیادہ ہوتا ہے. آن لائن آف لائن دونوں طریقے سے ہم نے اپنے کام کو کرنا ہے. ہم نے آف لائن ہوتا ہے, آپ نے 1 to 1 بھی لوگوں سے ملنا ہے, 1 to 1 بھی اپنا پیغام پہنچانا ہے کہ آپ اس کمپنی کا پارٹ ہو, آپ سے ملیں. اور آن لائن اس کام کو بھی آپ نے کرنا ہے ڈفرینٹ طریقوں سے. ویڈیوز کی صورت میں آپ پروڈکٹ کی ویڈیو بنا سکتے ہیں, آپ کو ہم سکھائیں گے ہم کس طرح سے آن لائن سوشل میڈیا پہ کام کر سکتے ہیں. مگر میں آپ کو ایک بات یہ ضرور کہوں گی, اب جتنے لوگ آپ کے مشاہدے میں آج کے بعد آتے ہیں آن لائن یا آف لائن, ان کو آبزرو کریں, وہ کیسے کیا بات کر رہے ہیں, ان کا موٹیو کیا ہے, کس طریقے سے وہ سامنے آ رہے ہیں, وہ کیسے بات کرتے ہیں, وہ کیا بتاتے ہیں اپنی باتوں کے اندر, اس کی لاجک پیچھے کیا ہوتی ہے. اس کو اسیس کرنے کی بھی کوشش ضرور کریں. آپ کو جو لوگ ملتے ہیں ان کا مشاہدہ کریں, ان کی کیا طبیعت ہے, بولیں کم سنیں زیادہ, ان کو محسوس کریں اپنے ارد گرد, ان کی ضرورتوں کو, ان کی آوازوں کو, ان کی باتوں کو, ان کے رویوں کو. یا آپ کے آگے بزنس میں بہت زیادہ کام آئے گا. جی, یہاں تک تو تھی آج کی ہماری گیٹنگ سٹارٹیڈ جو میں نے آپ لوگوں کو دی, اور اس امید کے ساتھ کہ آپ لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ کامیاب ہوں. کل کی ٹریننگ کے اندر میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا گائیڈ کروں گی کہ آپ نے لوگوں کو انوائٹ کیسے کرنا ہے اپنے ساتھ, اور اپنی ٹیم میں کیسے لانا ہے, ان سے کیا بات کرنی ہے, لائک مائنڈڈ لوگ کیا ہوتے ہیں, کیسے آپ نے ڈپلیکیٹ کرنا ہے, کس طرح کے آپ کو لوگ ملتے ہیں اور وہ کیا کیا کچھ کرتے ہیں, اور آپ کس کیٹیگری کے ہیں. تھوڑی سی لمبی ٹریننگ ہوگی مگر میرے ساتھ رہیے گا, اچھی ٹریننگ ہوگی انشاءاللہ تعالی. اب آپ کا کوئی کوشچن ہو آج کی ٹریننگ سے ریلیٹڈ تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو. دیکھیے زنیرا, میں ریکارڈنگز کے تھوڑا سا اگینسٹ ہوں. دیکھیں, ریکارڈنگ تو میں نے کل بھی دے ہی دی تھی, مگر ریکارڈنگ سے یہ ہوتا ہے کہ میں نے اس لیے آپ کو کہا اسکرین شاٹ لیں, لکھیں. جب آپ کا انٹرسٹ, ہم شارٹ کٹ ڈھونڈتے ہیں نا, تو ریکارڈنگ تو میں آپ کو دے دوں گی, مگر پرابلم یہ ہوتا ہے کہ لوگ ریکارڈنگ سنتے ہی نہیں ہیں. اور خیر, میں آپ کو کوشش کروں گی کہ میں یوٹیوب پہ لگا دوں, ٹھیک ہے. اچھا, چلیں, آئی تھنک آپ لوگوں کا کوئی کوشچن نہیں ہے, ہو تو ضرور پوچھے گا. سوال پوچھنے والا عقل مند ہی کنسیڈر ہوتا ہے, بیوقوف نہیں ہوتا, چاہے وہ معمولی سا سوال کیوں نہ ہو. جی, کوشچن پوچھیں رضا. انمیوٹ کر کے بھی پوچھ سکتی ہیں آپ, لکھنا چاہیں. ہمارے اگر ڈائریکٹ لوگ ان میرا بیٹا رضا, مجھے سمجھ نہیں آیا. السلام ہمارے, علیکم جی بیٹا, میم, کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں بیٹا. میم, مجھے یہ پوچھنا تھا کہ ہم لوگوں نے کل لاگ ان کیا ہے, ہاں, ٹھیک ہے. جی جی. تو میں یہ چاہ رہی تھی کہ میں مطلب جو 16 اسٹیپس آپ نے بتائے ہیں, تو اگر ہم وہ ڈائریکٹ مطلب فارورڈ کرتے جائیں تو وہ ہم کر سکتے ہیں, یا دوبارہ بھی ہم اسٹیپس دیکھ سکتے ہیں دوبارہ سے؟ میرا نہیں خیال آپ کو دوبارہ نظر آئیں گے. ویسے آپ دیکھ, ایک آپشن آتی تو ہے آن بورڈنگ سٹیپس کی, آتی ہے ایک آپشن, مگر کوشش کریں اس کو فارورڈ نہ کریں. دیکھیں, ایک چیز ہے, میں اپنی بہنوں کی طرح آپ کو بات کر رہی ہوں, ایک چیز کمپنی نے لگائی ہے,
there must be a reason. उसने शुरू में एक चीज अटैच क्यों की है? अगर आपसे स्किप हो गए, आई थिंक सो देयर इज एन ऑप्शन ऑन बोर्डिंग की, वो देता है. वैसे मैं आपको इसकी वीडियो बनाकर ना अभी बंद करते ही आपको भेजती हूँ कि उसको कैसे कर सकते हैं. इनके ज़ाहिर है मेरी तो स्किप हो गई है, मगर मैंने देखी अपनी ऐप के अंदर ऑन बोर्डिंग के स्टेप्स, मैंने दोबारा देखे हैं. आ रहे होते हैं, आ रहे होते हैं, आ रहे होते हैं. जी जी आ रहे होते हैं. चलें जी, आपको यहीं पर ही क्लियर कर दिया है आपको, मगर वेबसाइट पर जाकर ही आपको उसको देखना पड़ेगा. ओके श्योर मैम, थैंक यू. जरूर देखें, नोट्स बनाए, देखें, हर चीज में हिकमत होती है, हर चीज का एक स्टेप है. कंपनी 55 साल की पुरानी कंपनी है, 65 मुख्तलिफ बरे आजमों में फैली हुई है, मतलब 65 मुल्कों में है और मुख्तलिफ बरे आजमों में है, मुख्तलिफ कल्चर्स, मुख्तलिफ ममालिक, मुख्तलिफ मजाहिब में लोगों को सक्सेसफुल कर रही है, और ये उनकी बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं. सो कुछ तो होगा उसके अंदर ना. ओके जी, और किसी को? मैम मैं जरूर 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 मेरा बेटा. और किसी का कोई सवाल? आज 3 बजे मैंने भी इस ग्रुप में लोगों को कुछ शेयर नहीं किया था. आज 3 बजे एक, जिस तरह कल मैंने जो क्लास दी थी ना, उसको हम कहते हैं OM, जिसमें हम कंपनी का हिस्ट्री बताते हैं, कंपनी का मैंने प्रोडक्ट का थोड़ा सा बताया कल की क्लास में, जिसकी रिकॉर्डिंग भी मैंने शेयर की थी. उसको हम OM कहते हैं. OM शॉर्ट है ओरिफ्लेम अपॉर्चुनिटी मीटिंग का. अच्छा, हमारी हर महीने एक मीटिंग होती है जिसे हम मेगा OM कहते हैं. मेगा मींस बड़ी अपॉर्चुनिटी मीटिंग. वो कौन देता है? वो कंपनी देती है. हम कौन सी दे रहे हैं? हम लीडर मीटिंग दे रहे हैं. तो कल आज हमारी जो है वो 3 बजे एक लिंक मैं शेयर करूंगी. मैंने भी आप लोगों से कोई लिंक शेयर नहीं किया है जो इस ग्रुप के लोग हैं, ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो. इसलिए मैं अब आपको वर्बली पहले समझा रही हूँ, फिर मैं उसका लिंक शेयर करूंगी ग्रुप के अंदर. मैं चाह रही हूँ आप लोगों को मैं बहुत प्यार से, बहुत बच्चों की तरह, अपने छोटे छोटे बच्चों की तरह लेके चलूं, ताकि आप लोग परेशान भी ना हो और आपको एक एक बात पता हो इस बिजनेस की. सो उस हम मीटिंग का लिंक शेयर करेंगे. अच्छा, उस मीटिंग में ऐसी क्या चीज है? वो इस वक्त ऑफिशियली हमारे 2 ASM है, असलम साहब और वकास खान साहब. ASM होता है एरिया सेल्स मैनेजर. लाइक मुझे ग्रो करना, आपको ग्रो करना, पंजाब को ग्रो करना उनकी जिम्मेदारी है. ग्रो हर तरह से, सेल की सूरत में या टीम की सूरत में या लीडर की सूरत में ग्रो करना इसको बोलते हैं. ठीक है, बिजनेस एक्सपैंड करना. तो हम सबको वो मॉनिटर कर रहे होते हैं. वो ऑफिशियल कंपनी के पेड स्टाफ है, उनको कंपनी सैलरी देती है. हमें तो सैलरी नहीं देती ना, हम तो पैसे बनाते हैं बिजनेस बढ़ाकर, कमीशन पर और अपनी टीम्स बढ़ाकर, लोगों को कामयाब करके. सो हमारी कामयाबियां जितनी होंगी, जाहिर है उनको सैलरी तो मिलती है, उनकी तो फिक्स सैलरी है. सो वो हमें एक मेगा OM देंगे आज, जिसमें कंपनी की बहुत सी ग्रोथ बताएंगे, ऑफर्स भी बताएंगे जो प्रोडक्ट से रिलेटेड हैं, और उसके अलावा कुछ अचीवर्स की स्टोरी भी बताएंगे. सो आज 3 बजे अगेन जूम का लिंक हम शेयर करेंगे. कंफ्यूज नहीं होना, परेशान नहीं होना, उस लिंक को क्लिक करना है और उस मीटिंग को अटेंड करना है. अटेंड करने के कोई पैसे नहीं है, आप किचन में काम करते करते भी हेडफोन लगाकर कुछ भी अटेंड कर सकते हो सकता है किसके दिल और किसकी जुबान से निकली हुई कोई बात आपकी इंशाल्लाह ताला जिंदगियों को बदल दे. सो वो एक और मोड होगा. जब आप बार बार एक ही बात की यकीन दहानी मुख्तलिफ लोगों से सुनते हैं ना, तो आपका अपना यकीन ज्यादा मुस्तहकम हो जाता है. तो इंशाल्लाह ताला उसका लिंक भी मैं शेयर कर देती हूँ. मैं इस ट्रेनिंग को एंड करती हूँ. कल की ट्रेनिंग 12 बजे होगी, हाउ टू इनवाइट, दैट इज आल्सो गुड ट्रेनिंग. आपको मैं अपने मुंह से ही कहती जा रही हूँ, बट इंशाल्लाह ताला आपको अच्छी लगेगी. कोशिश तो यही करती हूँ कि आपको समझ आए. इसी के साथ ही हम आज की ट्रेनिंग को एंड करते हैं. अपना अच्छे से ध्यान रखिएगा. टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज.